अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, आज 15वीं शब आने वाली है, शाबानुल मुअज़्ज़म। तो आप हज़रात इस रात में ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें और एक नमाज ज़रूर अदा करें जिसको कि सलातुत तस्बीह कहते हैं। सलातुत तस्बीह की बड़ी फजीलत है। तो आइएगा, मैं आपको सलातुत तस्बीह के बारे में बता रहा हूँ और पूरा तरीका भी इंशाअल्लाह ताला बताऊंगा कि किस तरह आपको अदा करनी है। तो उससे पहले आपसे एक गुजारिश है कि जिन हजरात ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें और हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आइएगा, अब मैं शुरू करता हूँ सलातुत तस्बीह। ये बड़ी फजीलत वाली नमाज है। सलातुत तस्बीह की 4 रकात हैं जो एक सलाम के साथ पढ़ी जाती हैं। चूंकि उसकी हर रकत में तस्बीह सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर 75 बार पढ़ते हैं, इसलिए इसका नाम सलातुत तस्बीह है। इस नमाज को वही शख्स तर्क करेगा जो दीन में सुस्ती करने वाला होगा। इस नमाज की बरकत से 10 गुना माफ हो जाते हैं। वो 10 गुना कौन से हैं, पहले ये भी सुन ले। नंबर 1 अगले, नंबर 2 पिछले, नंबर 3 पुराने, नंबर 4 नए, नंबर 5 आमदन, नंबर 6 सहबन, नंबर 7 छोटे, नंबर 8 बड़े, नंबर 9 जाहिर, नंबर 10 छिपे हुए। ये नमाज नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा हजरत अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु को सिखाई थी। चुनांचे हदीस शरीफ में है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु से फरमाया, ए चचा, क्या मैं तुमको अता करूं? क्या मैं तुमको बख्शिश ना करूं? क्या मैं तुमको ना दूं? क्या मैं तुम्हारे साथ एहसान ना करूं? 10 खसलतें हैं कि जब तुम उनको करो तो अल्लाह ताला तुम्हारे अगले, पिछले, पुराने, नए, दानिस्ता, नादानिस्ता, सगीरा और कबीरा, पोशीदा और जाहिर सब गुनाह बख्श देगा अल्लाह रब्बुल इज्जत। तो आपने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाए। उसके बाद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु को सलातुत तस्बीह पढ़ने का तरीका बतलाने के बाद इरशाद फरमाया, अगर तुमसे हो सके तो ये नमाज रोजाना एक बार पढ़ो। अगर रोजाना ना पढ़ सको तो हर जुमा को एक बार पढ़ो। ये भी ना कर सको तो हर महीना में एक बार पढ़ो, और ये भी ना हो सके तो उम्र में एक बार जरूर पढ़ लो। यानी अपनी पूरी जिंदगी में एक मर्तबा जरूर सलातुत तस्बीह पढ़ो। अब आइएगा, मैं आपको पढ़ने का तरीका बताता हूं, इसकी तरकीब बताता हूं कि ये नमाज किस तरह अदा करनी है, सलातुत तस्बीह किस तरह पढ़ी जाएगी। सुनिएगा, गौर से सुनिएगा। तिरमिज़ी शरीफ में हजरत अब्दुल्लाह बिन मुबारक रदी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत के मुताबिक पहली रकात में सना यानी सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। मैं आपको पढ़ करके इसलिए बता रहा हूं कि अगर आपके याद ना भी हो तब भी आप इसको सुन करके याद कर लें, क्योंकि ये नमाज जो है बड़ी फजीलतों वाली है, बड़ी फजीलतों वाली है। तो आप इसको जरूर पढ़िएगा। तो पहली रकत में जो है वो आप सना पढ़ेंगे। मैंने आपको सना पढ़ के बता दिया। फिर सना पढ़ करके ये तस्बीह पढ़े, सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर 15 मरतबा आप पढ़ेंगे। यानी सुबहानक अल्लाहुम्मा ये पढ़ा, इसके बाद में आपको 15 मरतबा पढ़ना है सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। फिर अऊज़ु बिल्लाह, बिस्मिल्लाह और सूरह फातिहा यानी अलहम्दु शरीफ और कोई भी सूरत आप पढ़कर रुकू में जाने से पहले यही तस्बीह 10 मरतबा पढ़े। यानी सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। यानी आप जो है अलहम्दु शरीफ और कोई जो सूरत आपको याद हो वो पढ़ने के बाद में आपको 10 मरतबा ये तस्बीह पढ़ना है। रुकू में जाकर 3 बार सुबहान रब्बियल अज़ीम पढ़ने के बाद 10 मरतबा पढ़े यही तस्बीह सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। फिर रुकू से सर उठाए और समी अल्लाहु लिमन हमीदा
اور ربنا لکل حمد کے بعد 10 مرتبہ یہی تسبیح پڑھیں، یعنی سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ یہ پڑھنے کے بعد پھر آپ سجدہ کو جائیں اور 3 بار سبحان ربی الاعلی پڑھنے کے بعد 10 بار یہی تسبیح پڑھیں، یعنی سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ یہ پڑھنے کے بعد پھر دونوں سجدوں کے درمیان، یعنی جب آپ پہلے سجدے سے سر اٹھائیں تو آپ ذرا دیر جو بیٹھتے ہیں تو اس میں آپ کو 10 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی جلسہ میں آپ کو 10 یعنی بیٹھنے میں آپ کو 10 بار پڑھنا ہے، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اس کے بعد پھر آپ کو دوسرا سجدہ کرنا ہے، تو سبحان ربی الاعلی پڑھنے کے بعد میں جو ہے وہ آپ کو پھر 10 مرتبہ یہی تسبیح پڑھنا ہے، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اس طرح ایک رکعت میں 75 بار تسبیح مکمل ہو گئی۔ پھر اسی طرح باقی 3 رکعتوں میں پڑھے تو کل 300 بار تسبیح مکمل ہو جائے گی۔ ایک روایت کے مطابق پہلی رکعت میں سورہ زلزال اور دوسری میں والعادیات، تیسری میں اذا جاء نصر اللہ اور چوتھی میں سورہ اخلاص پڑھنا افضل ہے، لیکن جو آپ کو یاد ہو آپ وہ پڑھ لیں۔ دوسری روایت میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے کہ پہلی رکعت میں سورہ تکاثر اور دوسری میں والعصر اور تیسری میں قل یا ایھا الکافرون اور چوتھی میں قل ھو اللہ احد پڑھنی چاہیے۔ یہ نماز زوال کے بعد اور ظہر سے پہلے پڑھنا افضل ہے، لیکن رات میں ہر غیر مکروہ وقت میں اس کو پڑھ لیں، اسے پڑھا جا سکتا ہے، یعنی مکروہ وقت نہ ہو آپ رات میں بھی اس کو پڑھ لیں۔ تسبیح انگلیوں پر گننا مکروہ ہے، ہو سکے تو دل میں شمار کریں ورنہ انگلیوں کو دبا کر پڑھ لیں۔ اگر کسی جگہ 10 بار سے کم پڑھا گیا تو دوسری جگہ پورا کر لیں تاکہ 300 مرتبہ تسبیح پوری ہو جائے۔ مثلا رکوع میں بھول گیا تو سجدہ میں 20 دفعہ پڑھ لے۔ اگر سجدہ میں تسبیح بھول گیا تو دوسرے سجدہ میں پورا کر لے۔ اگر سجدہ سہو واجب ہو تو ان میں نہ پڑھے تاکہ تعداد 300 سے زیادہ نہ ہو۔ تو یہ صلاۃ التسبیح پڑھنے کا طریقہ میں نے آپ کو بتا دیا اور اس کی فضیلت بھی میں نے آپ کو بتا دی۔ تو آج کی شب جو ہے یا آپ ضرور اس کو پڑھیں، صلاۃ التسبیح، مطلب زندگی میں، اپنی زندگی میں ایک مرتبہ آپ ضرور اس کو ادا کریں، کیونکہ اللہ رب العزت اس نماز کے صدقے میں